बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अदील वड़ाइच। मरीम नवाज़ ने आज BBC उर्दू को इंटरव्यू दिया और उसमें उन्होंने दावा किया कि इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से उनके करीबी लोगों से रब्ते किए गए हैं कि वो बातचीत करना चाहते हैं, और उन्होंने साथ ही कहा कि जी फ़ौज उनका अपना इदारा है, वो ज़रूर बात करेंगे, और मगर आइन के दायरा कार में रहते हुए बात करेंगे, और उसके लिए सबसे पहली शर्त यह है कि इमरान खान को घर भिजवाना होगा। तहरीक इंसाफ की हुकूमत का ख़ात्मा उन्होंने अपनी जो है वो शर्त रखी है। तो आज एक दावा जो जिसके चंद घंटों बाद ये एक्सपोज हो गया, एक झूठ जो बेनकाब हुआ, उससे मुतल्लिक आपको आगाह करेंगे, और ये बताएंगे कि असल में राब्ता किसका हुआ, किसने राब्ता करने की कोशिश की, और उसके नतीजे में इनको जवाब क्या मिला है, और किस तरह अवाम को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की जा रही थी, किस तरह एक फैक्ट्स क्या हैं, और ये जो बात कर रहे हैं कि आइन के दायरा कार में रहते हुए बात होगी, ये आपको बताऊंगा। बड़ी दिलचस्प बात है। पहली बात तो यह है जी कि मरीम नवाज़ ने जो दावा किया है कि जी उनके इर्द गिर्द मौजूद बहुत से लोगों से रब्ते किए गए हैं, मगर उनसे बराह रास्त रब्ता नहीं हुआ, और ये रब्ते बातचीत के लिए किए गए हैं। पहली बात कि इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से कोई रब्ता इनके साथ नहीं किया गया, और ये जो तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि जी इस्टेब्लिशमेंट बात करना चाहती है, बिल्कुल ये बेबुनियाद बात है कि वो इनसे बात करना चाहते हैं कि जी ये तासुर ये दे रहे हैं कि इनका प्रेशर जो है वो बन गया है। हालांकि इन्होंने जो अपना बयानिया बेचने की कोशिश की, अपना बयानिया जो इन्होंने देने की कोशिश की, इनके अपने लोगों ने तो इनको डिसऑन किया ही, इनके अपने करीबी लोगों ने अंदरूनी तौर पर ये कहना शुरू कर दिया कि इस बयानिए के साथ नहीं चला जा सकता। दूसरी जानिब ये इनकी कोशिश ये थी कि इस्टेब्लिशमेंट पे को प्रेशर, को इस तरह का सियासी दबाव बनाया जाए ताकि उनको एक सियासी माहौल में सिस्टम को अंडर प्रेशर लाकर खुद रिलीफ लिया जा सके और अपनी रेलेवेंस जो है ये बनाई जा सके। हुआ ये कि दूसरी जानिब से जवाब कोई नहीं आया, और वो जो ये चाहते थे कि हमें डिस्कस किया जाए, हमारी अहमियत जो है वो इस्टेब्लिश हो, सवाए 26 और 27 फरवरी के वाक़े के, जिसमें फैक्ट्स को और पाकिस्तान की फतह को किसी और अंदाज में दिखाने का जो शर्मनाक काम किया गया था, उसको ज़रूर तारीख को दुरुस्त रखने के लिए चीज़ वाजे की गई। इसके अलावा जो इनका बयानिया है उस पर जब कोई रिएक्शन नहीं आया तो इनकी परेशानी बढ़ती गई, और इसके पार्टी के अंदर से भी जब इस तरह के मामलात होने लग पड़े तो उसके बाद फिर उन्होंने ये स्ट्रेटजी, ये पैगाम देने के लिए बनाई कि जी हम तो बातचीत करने के लिए तैयार हैं, लेकिन इसमें भी एक मसला आ गया कि हम तो ये कह चुके हैं जी कि पहले हम बातचीत नहीं करेंगे, अब बात नहीं होगी। अच्छा जी, बात सबके सामने होगी और आइन के दायरा कार में रहते हुए होगी, और आइन ने जो दायरा कार वज़ा किया है, कौन सा दायरा कार वज़ा किया है ये भी आपको बताएंगे। लेकिन जो ये कह रहे हैं कि जी हमसे रब्ता किया गया है, राब्ता कोई राब्ता नहीं किया गया, बल्कि इनकी जानिब से राब्ते करने की कोशिश की जा रही है और मुसलसल झूठ बोला जा रहा है। अच्छा, अब इनकी जानिब से जो है वो राब्ते करने की मुसलसल कोशिश की जा रही है, और ये जो राब्ते करने की मुसलसल कोशिश की जा रही है उसमें एक पैगाम इन्हें मिल चुका है। वो पैगाम बड़ा वाज़ेह है, वो पैगाम बड़ा दो टोक है, वो पैगाम बड़ा ही खरा है, और उसमें ये कह दिया गया है इनको, सिर्फ इन्हें ही नहीं तमाम अपोजिशन जमातों को ये वाज़े कर दिया गया है कि ये बात ज़हन से निकाल दें कि इमरान खान की हुकूमत घर चली जाए वक्त से पहले। इमरान खान को सिस्टम से इनके प्रेशर में आके जी को निकाल बाहर किया जाए, इमरान खान को घर भिजवा दिया जाए, ये मुमकिन नहीं है। दो टोक अल्फाज में ये चीज़ वाज़े की जा चुकी है कि मुआशी मैदान में मुल्क में बेहतरियाँ आ रही हैं, डॉलर जो है मुसलसल 5-6 महीनों से नीचे की तरफ आ रहा है, टैक्स सिस्टम में रिफॉर्म्स हो रही हैं, चीज़ें स्ट्रीमलाइन हो रही हैं, इंडस्ट्री एक्सपोर्ट्स बढ़ रही हैं, इंडस्ट्री जो है वो बल्कि इस वक्त सिचुएशन ये है कि 90 की दिहाई के बाद जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री में जो बूम आया है, तामीराती इंडस्ट्री में जो बेहतरी आई है, तो उसमें जो सफारती महाज पर पाकिस्तान जो तन्हाई का शिकार था, पाकिस्तान की रेलेवेंस जो है वो बढ़ती चली जा रही है। आलमी जो चैलेंजेस हैं पाकिस्तान को, उन चैलेंजेस से निमटने के हवाले से, नेशनल सिक्योरिटी के मामलात के हवाले से, सिविल मिलिट्री ताल्लुकात जो हैं वो तारीख़ के बेहतरीन सिविल मिलिट्री ताल्लुकात हैं। तो ऐसे में मुल्क को किसी भी सियासी दबाव
یا یہ جو حکمت عملی دھرنوں احتجاج اور یہ چیز واضح کر دی گئی ہے کہ یہ ذہن سے بات نکال دیں کہ عمران خان کی حکومت 2023 سے پہلے کوئی ختم کر سکے، یا عمران خان 2023 سے پہلے گھر جائیں گے، عمران خان اپنی مدت پوری کریں گے. تو ایک تو یہ چیز واضح ہو گئی ہے ان کو، اور ان کی ٹینشن یہ ہے کہ عمران خان اگر رہے تو احتساب کا عمل، کیونکہ عمران خان جو ہیں وہ ایک تو انتخابی منشور میں تو اور بھی بہت ساری چیزیں تھیں، لیکن ایک چیز جو عمران خان کے ذہن سے نہیں نکلتی نا، جو کہ ان کی ضد بن چکی ہے، کہ احتساب کا عمل جو ہے نا یہ نہیں رکے گا. آگے 120 عدالتیں بننے جا رہی ہیں، احتساب کے عمل میں اب جو فیصلے مہینوں میں سالوں میں ہوتے تھے وہ اب ہفتوں میں ہونے آگے. تو احتساب کے عمل کے حوالے سے جو انڈر پریشر لانے کا جو معاملہ ہے، یہ بھی کہہ دیا گیا ہے کہ اس میں بھی کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا، نہ عمران خان گھر جائیں گے. اچھا جی، اب آگے ان کی یہ جو عوام کو بے وقوف کیسے بنایا جاتا ہے، پہلے یہ آپ کو بتاؤں گا کہ جی فوج سے بات کریں گے مگر آئین کے دائرہ کار میں رہتے ہوئے. آئین میں کس جگہ لکھا ہوا ہے کہ جی فوج اور سیاسی جماعتوں، فوج اور اپوزیشن کے مذاکرات ہوں یا بات چیت؟ اور آئین کی کوئی شک ایسی لا کر مریم نواز کو چاہیے، شریف خاندان کو چاہیے وہ عوام کو بتائیں کہ جی فلاں کلاز ہے جس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ سیاسی جماعتیں فوج سے اس طرح کے پولیٹیکل معاملات پہ بات چیت کر سکتی ہیں. یہ اچھا، ایک جانب کہتے ہیں کہ بات آئین کے تحت ہوگی، دوسری جانب خود غیر آئینی بات کر رہے ہیں کہ جی عمران خان کی حکومت کو جی گھر بھجوایا جائے. اچھا، کہاں آئین میں یہ بات لکھی ہے کہ فوج جو ہے وہ حکومت کو گھر بھجوا سکتی ہے؟ اور یعنی آپ ایک خود غیر آئینی مطالبہ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ فوج سے بات آئین کے تحت ہوگی، اور خود کہہ رہے ہیں کہ جو فوج سے بات ہوگی اس طرح کے معاملات میں آپ بتائیں بھی نا کہ آئین میں کہاں لکھا ہے. پھر یہ کس طرح جو یہ کہتے ہیں کہ الیکشن چوری ہوا ہے، اور یہ الیکشن چوری جو ہے وہ کر کے عمران خان کو جی سلیکٹ کر کے لایا گیا ہے. اب میں نے اس سے پہلے ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون بند کمرہ اجلاسوں میں جو انتخابی اصلاحات سے متعلق تھے، جس میں جو آرمی کے حکام موجود تھے، اور ان اجلاسوں میں انہوں نے یہاں تک کہہ دیا تھا کہ اگر پولنگ اسٹیشن کے اندر فوج نہیں لگے گی نا تو ہم نتیجہ ہی نہیں مانیں گے. یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا مطالبہ تھا، یہ پاکستان مسلم لیگ نون کا مطالبہ تھا. اچھا، اب اس میں کیا ہوا؟ اس میں یہ کہا گیا جی کہ فوج دونوں بارڈرز پہ ہے، اور ہر پولنگ اسٹیشن 85,000 پولنگ اسٹیشن پہ 2 جوان اندر ہوں گے، 2 جوان باہر ہوں گے. تو اتنی تو جو جوان جو ہیں وہ اس وقت موجود نہیں کہ ان کو لگایا جائے. انہوں نے کہا جی جیسے تیسے بھی کریں، یہ ہونا ہے تو ہم نے نتیجہ ماننا ہے. اس کے نتیجے میں کیا ہوا؟ الیکشن کمیشن نے جب آئین کے تحت فوج کو حکم دیا تو فوج نے یہ بات ماننی تھی، ظاہر ہے، لیکن انہوں نے دیکھیں کہ 2-2.5 سال سے یہ ادارے کو بدنام کرنے کی کس طرح کوشش کر رہے ہیں، اور یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ شاید یہ انتخابات کے نتائج پر کس طرح یہ اثر انداز ہوا. جی انتخابات فوج کی نگرانی میں کرائے گئے. یہ خود انوالو کرتے ہیں لوگوں کو، یہ خود کہتے ہیں اور اس کے بعد خود بدنام کرتے ہیں. اب اس میں مسئلہ یہ ہے، ظاہر ہے فوج جو ہے وہ، اور یہ اب چاہتے کیا ہیں؟ یہ چاہتے ہیں کہ فوج ہمیں رسپونڈ کرے ان معاملات میں، یہ پولیٹیسائز کرنا چاہتے ہیں. یہ ان کی اسٹریٹجی ہو گیا ناکام. اور اب اس طرح کی بات کر کے یہ کہنے کی کوشش کی جا رہی ہے جی ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ آپ نے آپ خود غیر آئینی مطالبہ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہم آئین کے تحت، آئین کے دائرہ کار میں رہتے ہوئے بات کرنا چاہتے ہیں. تو یعنی دیکھیں یہ کس طرح لوگوں کو بھی بیوقوف بناتے ہیں، میڈیا کو بھی بیوقوف بناتے ہیں، اور کوئی یہ تحقیق کرنے کی کوشش نہیں کرتا کہ کون سے آئین کے تحت آپ دائرہ کار کے تحت آپ بات کرنے جا رہے ہیں، کہاں پر لکھا ہوا ہے آپ کر سکتے ہیں. آپ خود اس کو پولیٹیسائز کرتے ہیں، بات کرتے ہیں، انوالو کرتے ہیں، اور اس کے بعد آپ جو ہیں پھر ان کو بدنام کرتے ہیں. عدیل وڑائچ کو اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.